हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन. सो हेयर आई एम कम बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो. सो गाइस, आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत ही हार्ट टचिंग, हम इमोशनल वीडियो बोल सकते हैं. एक वाक़या है, एक बाप के दर्द का वाक़या बाय मौलाना तारिक जमील. तो हमने उनके बहुत सारे ऐसे बयान सुने हैं जो बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं, वो खुद भी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं अपने बयानों में. तो आज का उनका बयान होने वाला है कि एक बाप के दर्द का वाक़या, तो वो वाक़या कैसा होगा एंड कितना इमोशनल होगा, आप खुद ही ये हिसाब लगा सकते हो. तो ये वीडियो ना ही तो किसी की रिक्वेस्टेड है ना ही कुछ है, तो मुझे जस्ट वीडियो दिखी थी यूट्यूब पे एंड मेरा मन करा कि मैं ये वाक़या सुनूं एंड आप सबके साथ सुनूं कि इस वाक़ये में ऐसा क्या है कि एक बाप के दर्द का वाक़या है ना. सुनते हैं कि ऐसा क्या दर्द होगा उनको. तो उससे पहले आप लोगों में से जिसने सब्सक्राइब नहीं करा है वो सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड इंस्टाग्राम का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ जाके भी आप कर सकते हो फॉलो वगैरह. अभी बातें बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं, लेट्स प्ले. एक बद्दू आए, एक सहाबी आए, या रसूल अल्लाह, मेरा बाप मेरे माल को खर्च कर देता है, मुझसे पूछता नहीं है. तो हमने कहा बुलाओ उसे. उनको जब बुलाया गया तो उसने पूछा क्यों बुला रहे हैं? कहा तेरे बेटे ने शिकायत की. तो उनको इतना दुख हुआ, उन्होंने चंद अशार पढ़े दिल ही दिल में, ज़बान पे नहीं, दिल ही दिल में, और मजलिस में आ गए. जब पहुँचे दरबार रिसालत तो जिब्रील आए हुए, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला कह रहे हैं इसका मसला बाद में सुने, इससे कहें वो शेर सुना जो तूने बेटे के गिले में कहे हैं और अब तेरी ज़बान से अदा नहीं हुए पर तेरे अल्लाह ने सुने. तो आपने उससे फरमाया अच्छा भाई तेरी गल तो मैं बाद में सुनागा, तू पहले वो मैंने शेर सुना. उन्होंने कहा अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ आप अल्लाह के रसूल हैं. या रसूल अल्लाह, मैंने दुख में चंद अशार ज़बान से नहीं दिल ही दिल में दोहराए थे और आपके रब ने अर्शों पे सुना. वाकई आपका रब भी सच्चा और आप भी सच्चे. आपने कहा क्या कहा था? कहा मेरे बेटे जिस दिन तू पैदा हुआ हमने उस दिन अपनी ज़ात के लिए जीना छोड़ दिया, हमने तेरे लिए ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया. तुझे ठंडी छाँव में बिठाने के लिए गर्म हवाओं से लड़ा, तुम्हें ठंडी हवाओं से बचाने के लिए बर्फानी रातों में काम किया, तेरी एक मुस्कुराहट देखने के लिए सारी सारी रात तड़पा, सारी सारी रात अपने आप को कोहलू के बैल की तरह अपनी सारी जवानी का रस निचोड़ के तेरी हड्डियों में डाल दिया. मैं बूढ़ा होता गया, तू परवान चढ़ता गया, मेरी कमर झुक गई, तेरी कमर उठ गई, मेरी टांगों से जान निकल गई, तेरी टांगें मजबूत हो गई, मेरे हाथ कांपने लगे, तेरे हाथ मजबूत हुए, मैं लड़खड़ाने लगा, तू इतराने लगा. तो मुझे ख्याल आया कि जैसे मैं इसके लिए धक्के खाता था, इसकी जिंदगी की दुआएं मांगता था, इसके लिए तड़पता था, चलो आज मेरा ये सहारा बनेगा. लेकिन जब तुझ में जवानी की लहर दौड़ी और मुझे बुढ़ापे ने खा लिया, जब जवानी में तुझ में रंग भरा और बुढ़ापे ने मेरे रंग छीन लिए, जब जवानी ने तुझे सीधा किया, बुढ़ापे ने मुझे टेढ़ा कर दिया, कमर झुका दी, तो एकदम तू मुझे ऐसे घूर के देखने लगा, तेरी आंखें माथे पे चढ़ गईं और तू मुझे यूं देखने लगा जैसे मैं नौकर हूं, तू बाप, तू मालिक. तो मैंने अपनी 30 साल जिंदगी को झुठला दिया कि हाँ हाँ मैं बाप नहीं हूं, मैं नौकर, ये मेरा सरदार है. अगर ये बेटा होता तो यूं तो न करता. इसने मेरी रातों के तड़पने को भुलाया, मेरे गर्मी सर्दी से लड़ने को भुलाया, कोलू के बैल की तरह मेरे चक्कर काटने को भुलाया, अपनी खुशियों को दफन कर दिया अपने सीने में, कब्रिस्तान बना दिया अपने सीने को, अपनी ख्वाहिशात का और अपनी खुशियों का. और आज तू मुझसे ऐसे बात करता है जैसे मैं नौकर हूँ और तू मेरा आका है. अच्छा मेरे बेटे, मैं नौकर सही, तू सब, पर मैं तेरा पड़ोसी. तो बंदा पड़ोसी से पूछ ही लेता है क्या हाल है.
کوئی ضرورت تو نہیں, اتنا ہی پوچھ لیتے. دیکھو میں آج رو رہا ہوں, یہ بڑے دردناک اشعار ہیں. میری اردو میں اتنی وسعت نہیں ہے کہ میں ان اشعار کا درد سمجھ سکوں اردو کے الفاظ میں, لیکن اتنا بتاتا ہوں کہ میرے نبی روتے روتے ہچکی لگی, اتنا روئے. آپ نے اس بچے کے گریبان کو یہاں سے پکڑ کر دفع ہو جا, میری نظروں سے دور ہو جا. انت و مالک لابیک, تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے. یہی باپ آج تمہارے ہاتھوں ذلیل ہو رہے ہیں. میں اس بیان کو پہلے سن چکی ہوں, لیکن آج بھی میرے ورڈز جو ہیں ویسے ہی ہیں. اس بیان کو سن کے بھی مطلب میرے پاس ورڈز نہیں ہیں, کیونکہ بہت زیادہ ایموشنل ہو گئے ہم سب اس بیان کو سن کے, کیونکہ بیان ہے ہی اتنا زیادہ ہارٹ ٹچنگ. آج کل کے زمانے میں یہ چیز بہت ہی زیادہ نارمل ہم کہہ سکتے ہیں ہو گئی ہے نا, کیونکہ اپنے ماں باپ کو جو ہے جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں, ان کی شادی ہو جاتی ہے, تو ان کو وہ بوجھ سمجھنے لگتے ہیں. ان کو نہیں پتہ کہ کیسے کیسے انہوں نے آپ کو پال پوس کے بڑا کیا ہے, کیسے کیسے آپ کے لیے خود کو تکلیف دے کر انہوں نے آپ کو اتنا بڑا کیا ہے, آپ کو اتنے اچھے مقام تک پہنچایا ہے. کئی ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو بہت ہی زیادہ بری کنڈیشن ان کی ہوتی ہے, لیکن پھر بھی اپنے بچوں کو وہ کسی نہ کسی طریقے سے پڑھاتے ہیں, لکھاتے ہیں, تاکہ وہ بڑے ہو کے ان کو سنبھال سکے, اپنے آپ کو سنبھال سکے, اپنے سب کو کر سکے. لیکن ایک بیٹا شکایت لے کے گیا کہ میرے جو باپ ہے اس نے میرا وہ سارا کر لیا. تو دین ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے من ہی من میں بولا, لیکن سن لیا. تو پھر اس کے بعد یہ سارا سٹارٹ ہوا. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ میں سے جو بھی یہ بیان سن رہا ہے, ویسے میں اتنی کیپیبل نہیں ہوں, یہ اتنی بڑی نہیں ہوئی سب بولنے کے لیے, لیکن پھر بھی تھوڑا بہت تو ہم سب کو پتہ ہے, اتنی سمجھ ہوتی ہے کہ جنہوں نے آپ کو جنم دیا, جن کی وجہ سے آپ ہو اس زندگی میں, ان کے ساتھ آپ اتنا برا سلوک کیسے کر سکتے ہیں. میں نے خود بھی دیکھا ہوا ہے, بہت ساری چیزیں میں نے دیکھی ہوئی ہیں. آج کل تو ہمارے یہاں ایک اور ماڈرن وہ چل پڑا کہ وردھاشرم میں چھوڑ آؤ اپنے ماں باپ کو. تو یہ کون سے وہ ہیں آپ کو, ہے نا, کیوں چھوڑنا ان کو, ان کی سیوا کرو. جس طرح بچپن میں انہوں نے آپ کو ہی سیوا کری, جب کوئی بوڑھا ہوتا ہے تو مطلب وہ اس کا بچپن ہی ہوتا ہے نا, کیونکہ وہ خود کچھ کر نہیں سکتا, خود کچھ وہ نہیں کر سکتا, تو ان کا بچپن ہی ہوتا ہے. تو ان کو بچپن کو سنبھالنا وہ ہماری ذمہ داری ہوتی ہے, نہ کہ کسی اور کی. تو لوگوں کو بات کرنے کا موقع مت دو, اپنے ماں باپ کو خوش رکھو, ان کی وجہ سے آپ اس زندگی میں ہو. اگر وہ مایوس ہیں آپ سے, کچھ ہیں, تو کیا فائدہ زندگی کا. تو یہی تھا بیان, اینڈ آئی ہوپ سو آپ کو بیان پسند آیا ہوگا. اگر آیا ہوگا تو ویڈیو کو آپ پیار دکھا سکتے ہو اپنے اکارڈنگ. اینڈ گائز ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ سیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک جو ہے آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں, گھر پہ رہیں اور سیف رہیں. بائے بائے ایوری ون.